अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस के बाद अहम खबर शामिल करेंगे। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1.5% इजाफा कर दिया। बुनियादी शरह सूद 13.75% हो गई। स्टेट बैंक का कहना है कि मुआशी तरक्की तवक्को से कहीं ज्यादा है। मुसलसल गैर यकीनी पॉलिसी ने शरह मुबादला पर दबाव में इजाफा कर दिया। रूस यूक्रेन तनाज़े की वजह से महंगाई में शिद्दत आ गई। मईशत कोविड के बाद तवक्को से ज्यादा तेजी से बहाल हुई। रवां माली साल मुआशी तरक्की 5.97% हो जाएगी। महंगाई अप्रैल में 2 साल की बुलंद तरीन सतह 13.4% तक पहुंच गई। आइंदा माली साल महंगाई आर्जी तौर पर बढ़ने का इम्कान है और बुलंद सतह पर रुक सकती है। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। इससे कबल 7 अप्रैल को शरह सूद में 2.5% इजाफा किया गया था। यहां पर एक और अहम खबर आपको देंगे। नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी को इलेक्शन की तरफ जाने का इशारा ये कहते हुए दे दिया कि अगर IMF शराइत नरम नहीं करता तो गुज़िश्ता हुकूमत का मलबा अपने सर लेना दानिशमंदी नहीं है। मरियम नवाज ने भी अपने वालिद के मौक़िफ़ की तायीद करते हुए नए अवामी मैंडेट को ही मसाइल का वाहिद हल करार दे दिया। नवाज शरीफ ने कहा कि हर फैसले में आसिफ जरदारी को साथ रखा जाए। इजलास में मजीद फैसलों के बारे में मजीद जानते हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे सईद बलोच से। सईद बलोच बताएगा कि कौन कौन इस अहम इजलास में शरीक था और कौन से अहम फैसले सामने आ सकते हैं। जी, आज मॉडल टाउन में मियां शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर ये मशावरती इजलास जो है ये हुआ है, जिसमें मियां नवाज शरीफ ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की, जबकि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज भी जाती उमरा से मॉडल टाउन पहुंची और उन्होंने शिरकत की। इसके अलावा वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह थे, मलिक अहमद खान थे। इसके अलावा जो दीगर सरकर्दा रहनुमा थे मुस्लिम लीग नून के, वो भी इस मशावरती इजलास में शरीक हुए। और हमारे ज़राए का यह कहना है कि मियां नवाज शरीफ ने वहां पर यह तजवीज़ दी कि अगर IMF के साथ जो मुज़ाकरात जारी हैं और उसमें आवाम को रिलीफ देने के हवाले से IMF अपनी शराइत नरम नहीं करता तो फिर बड़े फैसलों की तरफ जाया जाए। मरियम नवाज ने कहा कि फ्रेश अवामी मैंडेट ही असल में मसाइल का हल है। इसके अलावा मियां नवाज शरीफ ने ये हिदायत भी की इजलास में कि जो भी फैसले मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से किए जाएं उसमें आसिफ अली जरदारी को लाजमी शामिल किया जाए और इत्तेहादियों से मशावरत किए जाए। इसके अलावा मियां नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि इंतखाबी इस्लाहात के लिए जल्द जाया जाए और इसके लिए एक जामे प्लान तैयार करके इसे असम्बली से जल्द पास करवाने की ठीक कोशिश की जाए। इसके अलावा हमारे ज़राए का ये भी कहना है कि लॉन्ग मार्च के हवाले से भी जो स्ट्रेटजी जो हुकूमत ने बनाई है, इस हवाले से भी मियां नवाज शरीफ को ब्रीफिंग दी गई और इसमें मियां नवाज शरीफ ने कहा कि अमन और अमान की सूरत हाल को जो है वो यकीनी तौर पर बरकरार रखा जाए। इसके अलावा इजलास में ये भी फैसला किया गया कि अवाम को ज्यादा से ज्यादा जो है वो रिलीफ दिया जाए और मियां नवाज शरीफ ने कहा कि मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं, IMF की शराइत भी कड़ी हैं, लेकिन इनका मलबा जो है ये अवाम पर ना डाला जाए और अवाम को जितना मुमकिन हो सके ये जो है वो रिलीफ दिया जाए। जी बिल्कुल, नवाज शरीफ ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत का मलबा अपने सर लेना दानिशमंदी नहीं है। मरियम नवाज ने भी अपने वालिद की तायीद कर दी और इसके साथ साथ इस इजलास में यह भी फैसला किया गया कि इमरान खान और PTI के लॉन्ग मार्च को किस तरह से हैंडल किया जाएगा। बहुत शुक्रिया, हमारे नुमाइंदे सईद बलोच हमें तफसीलात बता रहे थे। गर्म मौसम में सियासी पारा भी हाई हो गया। अपोजिशन और हुकूमत दोनों मैदान में हैं। मुस्लिम लीग नून आज ओकाड़ा में पावर शो करेगी। जलसे के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। मजीद जानते हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे शहबाज शाहीन से, जो इस वक्त जलसेगाह में मौजूद हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फुटबॉल ग्राउंड मौजूद हूं जहां मुस्लिम लीग नून पावर शो दिखाने जा रही है। आज शाम 7 बजे मुस्लिम लीग नवाज की नायब सदर मरियम नवाज और वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज खिताब करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मुस्लिम लीग नून जिले के सदर मियां मनीर साहब मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जलसा के सिलसिले में जी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। ये पहली मरतबा कायदे मोहतरम की बेटी मरियम नवाज शरीफ साहबा आ रही हैं, उनके साथ चीफ मिनिस्टर पंजाब हमजा शहबाज साहब भी आ रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला ये पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा और लोगों में जो जोशो खरोश पाया जाता है वो दीदनी है।
اور پاکستان مسلم لیگ نون کے شیر اللہ کے فضل و کرم سے وہ آج شام کو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح وہ باہر آتے ہیں. جس طرح آپ نے سنا کہ میاں محمد منیر کا کہنا ہے کہ یہ جلسہ تاریخی جلسہ ہوگا اور یہ اوکاڑا مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے، اور 2018 میں بھی انہوں نے مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا تھا، تو آئندہ الیکشن میں بھی کرے گی. جی تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے لیے کنٹینر کی تیاری جاری ہے. کنٹینر کو تحریک انصاف کے جھنڈوں سے سجا دیا گیا ہے. مزید بتا رہے ہیں آج نیوز پشاور کے نمائندے شہاب الدین. جی شہاب. جی بالکل، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے لیے کنٹینر تیار کی جا رہی ہے. تقریباً آخری مراحل میں ہے. یہ فلی ایئر کنڈیشن کنٹینر ہوگا. نیچے اس میں بیٹھنے کے لیے جگہ ہوگی اور اوپر وہاں پر کھڑے ہونے کے لیے یعنی عمران خان اور اس کے ساتھ جو مرکزی قیادت ہے ان کے لیے جگہ بنائی گئی ہے. وہ کھڑے ہوں گے اور بعض اوقات وہ نیچے آ کے آرام بھی کر سکیں گے. اور کنٹینر کو تمام سے پینافکس لگائے گئے ہیں، اس پہ عمران خان کی تصویریں لگائی گئی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈوں سے سجایا گیا ہے. اور کنٹینر تیاری کے بعد خیبر پختونخوا آئے گا اور یہی سے خیبر پختونخوا سے کنٹینر چلے گا استعمال کے لیے. جی ہاں، کنٹینر تیار کر لیا گیا ہے، اس کو پارٹی پرچم سے سجا دیا گیا ہے. تفصیلات بتا رہے تھے شہاب الدین، بہت شکریہ آپ کا. لاہور کے علاقے لال پل کے قریب شوہر نے چھریوں کے وار سے بیوی اور خوشدامن کو قتل کر دیا ہے. واقعے کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گیا ہے. مزید تفصیلات حاصل کر لیں گے. عتیق ملک آج نیوز کے نمائندے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. جی عتیق ملک، کیا معاملہ ہے؟ تفصیلات سے آگاہ کیجیے. جی بالکل، لاہور کے علاقے ہربنس پورہ میں ملزم امجد نے جو ہے وہ چھریوں کے وار سے اپنی بیوی اور اپنی ساس کو جو ہے وہ قتل کر دیا ہے اور خود جو ہے موقع سے فرار ہو گیا ہے. پولیس کے مطابق جو ہے 25 سالہ لبنہ جو ہے موقع پر ہی دم توڑ گئی تھی، جبکہ جو مریم بی بی تھی اس کو جو ہے وہ طبی امداد کے لیے قریبی ہاسپٹل منتقل کیا گیا تھا، لیکن وہ جانور نہیں ہو سکی اور ملزم جو ہے وہ موقع سے فرار ہے. جبکہ پولیس اور جو فورینسک ٹیمیں ہیں وہ موقع پر پہنچ چکی ہیں اور تمام شواہد جو ہے اکٹھے کر رہی ہیں. جبکہ آئی جی پنجاب نے اس واقعے پر نوٹس دیا ہے اور ملزم کو جلد از جلد گرفتار کرنے کی جو ہے وہ ہدایت کی ہے. جی بہت شکریہ عتیق ملک، لاہور سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور ابھی آپ کو بتائیں حالی جی کے قریب تیز ہواؤں کے باعث رکشہ نہر میں جا گرا. 2 افراد ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، 3 کو بچا لیا گیا. 5 کی تلاش اس وقت بھی جاری ہے. مزید تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں وہاں موجود اب آج نیوز کے نمائندے امر لال سے. جی امر لال، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل سر، جنشائی سے تبلیغی جماعت کے جو لوگ تھے وہ جنکی رکشہ میں سوار ہو کر جو 10 افراد تھے گجو کے قریب کراچی کی جو پانی سپلائی کرنے والی نہر ہے، جو تیز ہواؤں کے بعد وہ رکشہ نہر میں گر گیا، جس کے بعد 10 افراد ڈوب گئے تھے. مقامی لوگوں ان کی مدد سے 3 افراد کو موقع پر ہی بچا لیا گیا ہے. اس وقت 4 لاشیں نکالی گئی ہیں اور 3 افراد کی بھی تلاش جاری ہے. مقامی انتظامیہ اور ایس ایف بھی وہاں پہنچ چکی ہے. ایبی کی ایمبولینس بھی یہاں موجود ہے اور مقامی جو غوطہ خور ہے وہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں جو 3 افراد ہیں ان کو نکالنے کے لیے. حالی جی کے قریب تیز ہواؤں کے باعث رکشہ نہر میں جا گرا. 2 افراد ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، 3 کو بچا لیا گیا. 5 کی تلاش تاحال جاری ہے. بہت شکریہ امر لال. بدین میں ٹیل کے علاقے میں پانی کی چوری روکنے کے لیے رینجرز کو نہروں پر تعینات کر دیا گیا. رینجرز نے نہروں سے غیر قانونی پائپ نکال دیے ہیں. تفصیلات جانیں گے. آج نیوز کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں عمران عباس. جی عمران عباس، اپڈیٹ کیجیے. جی بالکل، ایک جانب پانی کی قلت ہے، دوسری جانب پانی کو غیر قانونی طور پر چوری کیا جا رہا ہے. تو سندھ کے مختلف علاقوں کی طرح اس وقت بدین کے بھی مختلف نہروں پر جو ہے وہ رینجرز تعینات کر دی گئی ہے. آج ایس ڈی او فیاض کمبرانی کے ہمراہ جو ہے وہ رینجرز کے اہلکار وہاں پر پہنچے کڈن سب ڈویژن کی مختلف نہروں پر، جہاں پر انہوں نے وزٹ کیا اور غیر قانونی لگے پائپس کو نکالا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ آپریشن جو ہے وہ اب جاری رہے گا کیونکہ پانی کی مستقل قلت ہے اور پانی کی قلت کے باعث خاص شریر پریشان ہے. تو اس وقت بھی جو ہے وہ ان کا آپریشن جاری ہے اور مختلف علاقوں میں انہوں نے بہت سے غیر قانونی پائپ نکالے ہیں اور غیر قانونی جو واٹر کورس ہیں ان کو بھی ختم کر دیا ہے. بالکل، بدین میں ٹیل کے علاقے میں پانی چوری کو روکنے کے لیے رینجرز تعینات کر دیے گئے ہیں. بہت شکریہ عمران عباس. سکھر کے گھنٹہ گھر چوک کی پارکنگ بند کر دی گئی ہے. پولیس نے گاڑیوں کی پارکنگ کی جگہ پر نو پارکنگ کے بورڈز لگا دیے ہیں. دوسرے شہر سے آنے والے خریداروں کو مشکلات کا سامنا ہے. تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے جمیل مغل سے. جمیل مغل، تفصیل سے بتائے گا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ جی، سکھر سندھ کا تیسرا بڑا شہر ہے اور سکھر شہر میں
जो सबसे बड़ा मसला है गाड़ियों वाले के लिए, कारों वालों के लिए पार्किंग का मसला है। जहां पार्किंग है वहां पार्किंग खड़ी करने के लिए गाड़ी जो है इजाजत ली जाती है। इस वक्त मैं चौक घंटाघर में मौजूद हूं और चौक घंटाघर पे हर आने वाला जो बैरून शहर से आता है वो सीधा घंटाघर आता है और यहाँ गाड़ी पार्क करके अपना सामान लेके चंद मिनट के लिए या चंद घंटों के लिए गाड़ी पार्क करता है तो वो सामान लेके चला जाता है। कितनी चौड़ी जगह है इन्होंने बंद कर दी है। अगर यहाँ गाड़ियां खड़ी कर दी जाएं तो बेहतर निजाम हो सकता है। जो बैरून शहर से हमारे मेहमान सक्खर शहर में आते हैं वो भी जो है इस पार्किंग से जो है वो फायदा उठा सकते हैं, लेकिन पुलिस ने दानिस्ता या नादिस्ता तौर पर जो है ये पार्किंग बंद कर दी है। सलाम आ रहे हैं, मैंने उनको ये बोला भाईजान ये हमारी जो गाड़ी है ये सारे सखर में घूमती फिरती रहती है क्योंकि मेडिसिन है जरूर देनी है, बड़े कुछ भी हो जाए हमें ये गाड़ी छोड़ दें। अब ये कह रहे नहीं हमारा एसपी साहब आ रहा है, डीएसपी साहब आ रहा है, भाई साहब आप गाड़ी साइड कर ले। मैं तो कंफ्यूज हो गया हूँ। अब दो बंदे मेरे साथ होते हैं, वो मेडिसिन अंदर लेके गए हैं, अब इतनी परेशान खड़ा हूँ। जगह है ये मना कर रहे, कह रहे हमारे बड़ा ऑफिसर आ रहे हैं, आप जो है ना गाड़ी फौरन यहाँ से लेके जाओ। ये बताएं ये आप गाड़ियां यहाँ पे घंटाघर पे जब पार्किंग है जगह भी है क्यों नहीं खड़ी होने देते? सर ये थोड़ा आवाम की सहूलत के लिए, यहाँ जैसे पहले गाड़ियाँ खड़ी होती थी तो ब्लॉकिंग हो जाती थी, इस वजह से हमारे एसएसपी साहब के हुक्म काम है कि ट्रैफिक को रेगुलेट करें। आप इधर आए जरा, थोड़ा सा इधर आए तो आपको मैं दिखाऊं। ये मेरा कैमरामैन दिखाएगा, ये जगह खाली है। इन्होंने देखें रस्सी लगाई हुई है, यहाँ पे रस्सी लगा के ये सारा इलाका जो है एक्वायर किया हुआ है। अगर यहाँ गाड़ियाँ खड़ी हो जाएंगी इसमें क्या मसला है मुझे बताएं। सर ये पहले मसला होता था अगर दो गाड़ियाँ खड़ी होती थी तो चार और आ जाती थी। अब हम ये क्लियर इसलिए रखते हैं गाड़ी वाला अगर दो गाड़ियाँ अगर आ जाती थी, चार गाड़ियाँ खड़ी हुई थी तो आपकी नेग्लिजेंसी है ना, आपका कसूर है ना इसमें। आप क्यों नहीं कंट्रोल कर सके? आपने लोगों को जो परेशान कर दिया है, यहाँ पे जो बैरून शहर से आते हैं उनको गाड़ियाँ नहीं खड़ी करने दी जाती हैं, तो इसमें आप में कसूर है ना, अवाम का तो कसूर नहीं है। सर इसीलिए हम अब यहाँ गाड़ी पार्किंग अलाउ नहीं कर रहे ना, तो क्लियर है। सर बात यह है कि कारोबार पे बहुत असर पड़ा है। कारोबार पे हमारा कारोबार सक्खर का जो है इंटरसेंस से लाजमी बात है जो भी बंदा आएगा कन्वेंस पे या गाड़ी वगैरह पे आएगा, कम से कम हमारे हुक्मरानों को, हमारे जो बड़े हैं उनको ये सोचना चाहिए कि इतनी सहूलत दी जाए ताकि वो गाड़ी खड़ी करके अपना सौदा लेके वापस चले। बिल्कुल रौनक नहीं है और कोई यहाँ पे गाड़ी खड़ी नहीं करने दी जाती। जो गाड़ियाँ खड़ी करने दी जाती हैं वो सरकारी गाड़ी होगी या जिसको नीली बत्ती होगी, जो बादशाह होगा उसको गाड़ी करने की इजाजत दी जाएगी। अब आवाम का मुतालबा ये है कि चौक घंटाघर जिस तरह पहले पार्किंग एरिया में पार्किंग खड़ी करने के लिए गाड़ियाँ जो खड़ी करने के लिए पार्किंग दी जाती थी, इसीलिए जो है वो पार्किंग दी जाए, पार्किंग का निजाम बहाल किया जाए ताकि आवाम जो है यहाँ पे खरीदारी करें और वो यहाँ के दुकानदार जो हैं वही मुश्किलात से दूर हो सकें। जी आगे बढ़ेंगे, बहावलपुर से खबर शामिल करेंगे। बहावलपुर के नवाही इलाके में बासर जमींदार ने नौजवान को जहर दे दिया। जाँ बहक शख्स के वर्सा ने एहतजाज किया। उन्होंने पुलिस पर इल्जाम लगाया कि रिश्वत लेकर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं किया जा रहा। वजीर आला पंजाब और आरपीओ बहावलपुर नोटिस लें। बहावलपुर के नवाही इलाके में बासर जमींदार बेलगाम। बासर जमींदार ने नौजवान को जहर देकर कत्ल कर दिया। नाश का पोस्टमार्टम मुकम्मल कर लिया गया। पुलिस की जानिब से ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। वर्सा ने इल्जाम आयद किया कि पुलिस ने कत्ल को खुदकुशी का रंग देकर अब तक कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया। ਚੱਕ ਦੇ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗੇ, ਇਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ, ਕੁੱਟਿਆ, ਜ਼ਖਮੀ ਕੀਤਾ, ਸ਼ਦੀਦ ਜ਼ਖਮੀ ਸੀ ਉਹ। कोई उन्हें स्प्रे नहीं पीती, कोई खुदकुशी नहीं। इंसाफ मिले। आरपीओ साहब पे पेश भी हुए हैं, आरपीओ ने भी तशवीश दे दिए एसपी साहब ने। एसपी साहब के पास 2 दफा पेश हो चुके हैं, वो भी कहते हैं जो पुलिस कहेगी वो सच है, वो खुदकशी का करार देते हैं। असी इंशाल्लाह कहते हैं कि साडा खुदकशी नहीं है, साडे बेटे को जहर नालिया पिलाई गई है, जो भी किया गया है उन्हें कत्ल किया गया है। मकतूल के वालिद मोहम्मद अशरफ का कहना है कि पुलिस कार्रवाई के बजाय हम पर सुलह के लिए दबाव डाल रही है। वजीर आला पंजाब और आरपीओ बहावलपुर से मुतालबा है कि इंसाफ फराहम किया जाए। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे पंजाब में 5 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू हो गई। 2,60,00,000 5 साल तक के बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। 1,60,000 टीमें फराइज अदा कर रही हैं। लाहौर से हुमावट की रिपोर्ट देखते हैं। ठट्टा में जेयूआई ने पानी की किल्लत के खिलाफ ईदी सेंटर से प्रेस क्लब तक रैली निकाली। इस बारे में मजीद तफसीलात हासिल करेंगे आज न्यूज़ के नुमाइंदे अमर लाल से। जी अमर लाल, क्या तफसीलात हैं इस रैली के हवाले से?
جی بالکل، پانی کی قلت کے خلاف جمعیت علماء اسلام کی طرف سے ٹھٹا میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ اے جی سینٹر سے پریس کلب ٹھٹا تک ایک ریلی نکالی گئی ہے جس میں سینکڑوں کی تعداد میں جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں نے شرکت کی ہوئی ہے اور پانی کے قلت کے خلاف نعرے بازی کی ہے۔ آئیے میرے ساتھ موجود ہے جمعیت علماء اسلام کے رہنمائی سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ پوری سندھ میں پانی کی کمی ہے اور اس وقت چاولوں کی موسم ہے اور یہ جو بیج وغیرہ کرتے ہیں اور وہ بھی اب ناکام ہو چکا ہے اور لوگوں کا لاکھوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ رہنمائی کا یہی کہنا ہے کہ ٹھٹا سمیت پوری سندھ میں پانی کی قلت ہے، ترقی کے نام پر ٹھٹا کا پانی بھی بند کیا گیا ہے۔ انہوں نے حکومت سندھ اور وفاق سے بھی مطالبہ کیا کہ فوری طور پر ٹھٹا کو پانی دیا جائے۔ چونیا میں سرکاری زمین سے قبضہ ختم کرانے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ انتظامیہ نے محکمہ جنگلات کی 95 ایکڑ اراضی واگزار کرا لی ہے۔ مزید جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے عامر تقوی سے۔ جی ڈی سی قصور فیاض بہل کی خصوصی ہدایت پر سرکاری زمینوں پر قبضہ واگزار کروانے کے لیے آپریشن جاری ہے اور اس تمام آپریشن کو براہ راست اسسٹنٹ کمشنر خورم حمید صاحب نگرانی کر رہے ہیں۔ اب اسی سلسلہ میں جو سال میں 95 ایکڑ سرکاری زمین کو واگزار کروایا گیا ہے جو محکمہ جنگلات کی ملکیت بتائی جا رہی ہے۔ میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر خورم حمید موجود ہے، ان سے جانتے ہیں۔ تو 95 ایکڑ رقبہ جو ہے وہ غیر قانونی طور پر قابضین کے پاس تھا، تو ہم نے اس رقبے کو ریٹریو کروایا، ان لوگوں کے خلاف ایف آئی آر دی اور ان کو اریسٹ بھی کروایا اور اس رقبے کو ہم نے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی تحویل میں دیا۔ اس میں جو نیگلیجنس ہے ٹو سم ایکسٹینٹ یہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہے اور کچھ ایکسٹینٹ جو ہے وہ جو ریونیو فیلڈ سٹاف ہے لوور لیول پہ ان کی بھی بعض کا ثوابدید ہوتی ہے اس میں، تو دونوں کی ہی نیگلیجنس ہے اس میں۔ جی جیسا کہ آپ نے خورم حمید صاحب کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم نے سرکاری زمین کو واگزار کروا لیا اور ان کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کروا لیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو تیوان کے لیے بھی اس کے خلاف مطالبہ کریں گے۔ جی جھنگ میں بھکر روڈ پر ٹرک اور موٹر سائیکل میں تصادم ہو گیا۔ حادثے میں 2 افراد جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا۔ لاشوں اور زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ بھکر روڈ پر لال بھٹی والا کے قریب پیش آیا۔ ادھر جیکب آباد میں پولیس نے منشیات اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ٹرک کے خفیہ خانوں سے 80 کلو گرام چرس برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کی شناخت غلام مصطفیٰ بروہی کے نام سے ہوئی ہے۔ ٹرک بلوچستان سے سندھ جا رہا تھا۔ مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ادھر پنجاب میں آوارہ کتوں کی بھرمار کے باعث سرگزیدگی کا ایک اور واقعہ پیش آیا ہے۔ کھروڑ پکا کی بستی کمالے والا میں 2 کمسن بھائیوں پر آوارہ کتوں نے حملہ کر دیا۔ دونوں بھائیوں کے ہاتھوں اور چہروں پر شدید زخم آئے۔ دونوں کو THQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ آوارہ کتوں کے خاتمے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ سیکریٹری صحت پنجاب علی جان خان نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پتوکی کا اچانک دورہ کیا۔ مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ سیکریٹری ہیلتھ نے موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ کہا اسپتال کی حالت زار دیکھ کر مایوسی ہوئی۔ تمام وسائل بروئے کار لا کر مریضوں کو سہولیات فراہم کی جائیں۔ رائے ونڈ میں ریلوے مزدوروں کا احتجاج چوتھے روز بھی جاری ہے اور مزدوروں نے اپنے مطالبات کی منظوری تک دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود آج نیوز کے نمائندے آصف نعیم شیخ سے۔ جی آصف نعیم شیخ، موقف کیا ہے اب مزدوروں کا؟ جی بالکل، میں اس وقت پاکستان ریلوے ٹریک ورکشاپ کے بارے میں موجود ہوں جہاں پہ ریلوے مزدوروں کے احتجاج کا آج چوتھا روز ہے۔ میرے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور مزدور رہنما موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ 20 سال تو جی اسے کام کر رہے ہیں۔ ہیٹ لانس کا مسئلہ ہے، سانو وہ کوئی لانس نہیں، یا ٹیکنیکل لانس وہ کوئی نہیں سان ملتا۔ اس تو بعد جب اس مسئلے واسطے جانے تو سانو کوئی چٹکاں دے کے فارغ کر دیں نے۔ کوٹھیاں کام کروا نے سارے کو اتوں لیبر بھیج کے ہر کوٹھی پرائیویٹ چ کام کیتا ہے تو 400 روپیہ دے اندر 400 نو اسی کی کریں گے، آپ پلیوں خرچ کے گھر آ جانے۔ بس پارٹی کی قیادت سے میں نے بات کر لی ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہم انشاءاللہ محنت کشوں کے ساتھ ہیں اور ان کا کیس پاکستان پیپلز پارٹی لڑے گی اور جہاں تک ہمیں جانا ضرور جائیں گے۔ جس طرح کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما رانا جمیل مانج اور ریلوے مزدوروں کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ان کے حقوق عرصہ 20 سال سے ان کو نہیں مل رہے۔ انہوں نے وفاقی وزیر ریلوے سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے حقوق جلد از جلد ان کو دیے جائیں تاکہ وہ اپنے بچوں کی کفالت کر سکیں۔ جی خبریں اور بھی شامل کریں گے لیکن بریک کے بعد آج کے ساتھ رہیں۔